निगरान हुकूमत ने जाते जाते अवाम को ना खत्म होने वाली महंगाई का तोहफा दे दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर शहरी आग बगोला। कहते हैं सिर्फ पेट्रोल नहीं, दीगर अशिया की कीमतों में भी इजाफा होगा। आमदन वही, अखराजात बढ़ते जा रहे हैं। आम आदमी के लिए गुजर बसर मुश्किल हो गया है। जनूबी पंजाब के शहरियों ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया। पेट्रोल की कीमतों में इजाफा फौरी वापस लेने का मुतालबा। परेशानी तो होनी थी, पहले से ही परेशान है। सवारी भी लड़ती है, सवारी गाड़ियां आपके सामने खाली खड़ी हुई हैं, सुबह से शाम हो जाती है। छोटे छोटे बच्चे हैं, कहाँ जाएं हम लोग। ऊपर से ये बढ़ा देते हैं। हम अपनी मर्जी से अगर किराया बढ़ाएं तो गवर्नमेंट हमें तंग करती है। जब घर में जाते हैं, ये आपके सामने गाड़ी टाइम पर लगी हुई है, इसमें देख लें आधा घंटा हो गया कोई सवारी नहीं बैठी। ये छोटे छोटे बच्चे हैं हमारे ड्राइवरों के, जब घर जाते हैं भूख ही नाच रही होती है। मजदूर दी मजदूरी हुआ खड़ी है, पेट्रोल बिला वजह वधदा वेंदे, गरीब आदमी किडे वेंदे। इन वास्ते जरे ने बड़ी ज्यादती करन दे पैन। अल्लाह इन्हें दा भला करे, अल्लाह इन्हें दे रिज़्क़ ची बरकत पावे, सेहत ची अल्लाह पाक सारी हुकूमत को कामयाब करे। हमारी ये जो पेट्रोल और स्पेशली डीजल पे जो है जो प्राइसेस बढ़ी हैं, इसको हम जो है वो फौरी तौर पर जो है ना वो कहते हैं कि इनको वापस लिया जाए। हमें अगर हमने अपने बिजनेसेस को बढ़ाना है, इंडस्ट्री को हमने चलाना है, इस मुल्क का मुआशरत का पहिया चलाना है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफे का पहला नतीजा वह मुल्तान बहावलपुर के ट्रांसपोर्टर्स ने लगे हाथ किराया बढ़ा दिया। स्टॉप टू स्टॉप किराए में 10 रुपए इजाफा। मुल्तान के गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने 5% किराया बढ़ा दिया। किरायों में इजाफे ने बजट मुतासर कर दिया है। तलबा भी परेशान है। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है डीजल महंगा होने से अखराजात दोगुना हो गए हैं। मेट्रो बस सर्विस मुल्तान इंतजामिया भी मैदान में कूद पड़ी। किराया 20 से बढ़ाकर 25 रुपए कर दिया। पहले 20 रुपए में शहर भर का आसानी से सफर कर लेते थे। बसें कम और रश ज्यादा है, किराया कम किया जाए, मुसाफिरों का मुतालबा। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा का असर सस्ती सफरी सहूलियात पर भी पड़ने लगा। रेलवे हुकाम ने भी हाथ खड़े कर दिए। मुसाफिर ट्रेनों के किरायों में 2% इजाफे का ऐलान कर दिया। मेल एक्सप्रेस और इंटरसिटी ट्रेनों के किरायों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। मुआशी इस्तेहकाम के लिए बरामदात का बढ़ना जरूरी है। नायब सदर रहीम यार खान चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियां साद हसन कहते हैं आलमी मंडी में मसनूआत की कम कीमत जरूरी है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का असर इंडस्ट्री पर होगा। हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। एलएनजी सस्ती तो सुई गैस महंगी। गैस टैरिफ में 67% का होशरुबा इजाफा। अब भारी बिल कैसे अदा करेंगे? गरीबों के घरों में बहस छिड़ गई। मुल्तान के शहरी तिलमिला उठे। कहा जिंदगी भारी भरकम बिल अदा करते ही गुजर जाएगी। महंगाई कम करने का मुतालबा। गैस ही कम करे, गवर्नमेंट हमारे लिए मुतालबा है। हमारा किराए के मकान कहाँ से लाके बिल भरे, तो हमारी रिक्वेस्ट है हुकूमत से कि गैस के बिल कम करें। बहुत ज्यादा बिल आ रहा है जी। बिलों को तो रात को सोते सवेरे बिल चेंज हो, महंगाई कर, सोने की देर है, रात आए हर चीज का रेट बढ़ जाता है। 200 से 250 रुपए तक का आता था तो कुछ सुकून था, लेकिन अब 1000-1500 रुपए का ये बिल दे रहे हैं। उसके बाद गैस भी नहीं आई, पूरी सर्दी, बिल मुतवातर आए हैं। हमें जिंदगी में सुकून था थोड़ा गैस की तरफ से, तो अब इन्होंने गैस भी बढ़ा दिया, आखिरी उम्मीद भी खत्म कर दी। निगरान हुकूमत का शोबा सेहत में एक और अहम इक़दाम। अब देही इलाकों में भी शहरियों को कंसल्टेंट्स की मुशावरत में असर होगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ में टेलीमेडिसिन सर्विसेज का मंसूबा। टेलीमेडिसिन सर्विसेज से छोटे अस्पतालों को टीचिंग इंस्टीट्यूट से मुंसलिक किया जाएगा। कंसल्टेंट डॉक्टर्स ऑनलाइन टेलीमेडिसिन के जरिए इलाज से मुतालिक एडवाइस देंगे। कारकर्दगी बेमिसाल, अहम एजाज डेरा गाजी खान के नाम। अल्लामा इकबाल टीचिंग अस्पताल पंजाब भर में पहले नंबर पर। सीईओ हेल्थ और एमएस की तरफ से हौसला अफजाई, मेहनत का एतराफ करते हुए तारीफी इसनाद तकसीम।
PSL سیزن 9 کے حوالے سے انتظامات، ڈپٹی کمشنر ملتان کا کرکٹ اسٹیڈیم روٹس کا دورہ، پارکنگ، لائٹس اور اسٹیڈیم کے داخلی راستوں کے انسپیکشن، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اور PCB حکام کی انتظار بارے بریفنگ۔ کرکٹ کی بہار، ٹریفک پولیس ملتان نے بھی بنا لیا پلان، مختلف اطراف سے آنے والے شائقین کرکٹ کی رہنمائی، پارکنگ سے اسٹیڈیم تک بس سروس فراہم کی جائے گی، شائقین غیر ضروری اشیاء ساتھ لانے سے پرہیز کریں۔ ملتان سلطانز کے سٹارز کی تھانہ صدر آمد، CPO SSP آپریشنز نے استقبال کیا، تھانہ صدر کو بہت خوبصورت بنایا گیا ہے، کھلاڑیوں کی روحی سے گفتگو، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی کاوشوں کو خوب سراہا۔ 19ویں چولستان جیپ ریلی کی گہما گہمی اور تیاریاں، 20 فروری کو افتتاحی تقریب سینٹرل لائبریری میں منتقل، ٹرافی کی رونمائی ہوگی، ریلی کا ترانہ پیش کیا جائے گا، اس بار ریلی میں 170 ریسرز شرکت کریں گے، 600 کلومیٹر کا طویل ٹریک تیار کیا گیا ہے۔ مبارک پور میں اوور لوڈنگ طلباء کی زندگیوں کے لیے خطرناک، پک اینڈ ڈراپ کے لیے استعمال رخشوں کی ویڈیو وائرل، چھت پر بیٹھے طلباء کسی بھی حادثے کا شکار ہو سکتے ہیں، والدین نے حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کر دی۔ ٹریپ کی کوشش ناکام، ایک اور شہری حفاظتی تحویل میں صادق آباد تھانہ کوٹ سبزل پولیس نے کارروائی کی، ڈاکوؤں نے سائن بورڈز لگوانے کا جھانسا دے کر لاہور سے شہری کو بلایا، اب تک پولیس 273 شہریوں کو اغوا ہونے سے بچا چکی ہے۔ عطائیوں کا زندگیوں سے کھلواڑ، محکمہ صحت بھی ان ایکشن، سخی سرور میں کارروائی، جعلی ڈاکٹر ٹیموں کو دیکھ کر رفو چکر، کلینک سیل کر دیا گیا، مقدمہ درج، شہر بھر میں عطائیت کے سدباب کے لیے کارروائیاں جاری۔ حاصل پور میں وارداتیں آؤٹ آف کنٹرول، پولیس نکیل ڈالنے میں ناکام، اہل علاقہ سراپا احتجاج، مشکوک شخص کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کیا، پولیس نے بغیر تحقیقات چھوڑ دیا، مظاہرین کا الزام، مشکوک شخص کو مدعی کی رضامندی سے چھوڑا گیا، پولیس کا موقف۔ مسقط جانے والے مسافر سے ممنوع ادویات برآمد، دوران تلاشی سامان سے 345 گرام ممنوع گولیاں ملی، مسافر سے مزید تحقیقات جاری۔ DG خان کی زیر صدارت اجلاس، مختلف محکموں میں جاری ترقیات اسکیموں کا جائزہ، منصوبوں کی بروقت تکمیل کے لیے کانٹریکٹرز لیبر کو متحرک کرنے کی ہدایت، تعمیراتی کام میں مٹیریل کے استعمال پر ہرگز سمجھوتہ نہ کرنے کے احکامات۔ مظفر گڑھ میں 8 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے، ڈپٹی کمشنر میاں عثمان علی کی زیر صدارت اجلاس، 26 فروری سے شروع ہونے والی پولیو مہم کے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ موضوع جدید تقاضوں سے آگاہی کے لیے کہروڑ پکا میں والدین کانفرنس، ماہر تعلیم فہیم نقوی نے جدید تعلیمی تقاضوں پر روشنی ڈالی، کانفرنس میں والدین کی کثیر تعداد میں شرکت۔ تبادلے کے منتظر اساتذہ کے لیے اچھی خبر، سالانہ امتحانات کے بعد پابندی اٹھانے کا فیصلہ، ملتان سمیت جنوبی پنجاب بھر سے 12,000 اساتذہ کا ڈیٹا اکٹھا، اساتذہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی اب کے ایپ کے ذریعے اپلائی کر سکیں گے۔ معاشرے میں کتب بینی کی دم توڑتی روایت، بھیرا میں نجی یونیورسٹی کے زیر اہتمام کتاب میلہ، ہزاروں کی تعداد میں کتاب دستیاب، شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت، ایونٹ کا مقصد نسل کو کتاب سے متعلق شناسائی دینا ہے۔ کپاس کی ٹرپل جین اور ویرائٹی اگتی کاشت کے لیے مفید قرار، ٹرپل جین ویرائٹی بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت سے بھرپور ہے، محکمہ زراعت ملتان کے مطابق ویرائٹی موسمی شدت کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ بستی ملوک میں مسلم کالج میں اسپورٹس میلے کا دوسرا روز، کرکٹ، ٹیبل ٹینس سمیت دیگر کھیلوں میں حصہ لینے والی ٹیمیں سیمی فائنل میں داخل، اسپورٹس میلے کا کل اختتامی روز ہوگا، فائنل جیتنے والوں کو انعامات دیے جائیں گے۔
میلے ٹھیلے پنجاب کی ثقافت کا لازمی جز، چوبارہ میں اونٹ ناچ میلہ مانجھی والا کل سے شروع ہوگا، نوٹیفیکیشن جاری، تیاریاں جاری، فوڈ سٹالز لگ گئے، بچوں کی تفریح کے لیے جھولوں کا اہتمام، شرکاء کے لیے دیگر ثقافتی سرگرمیوں کا بھی اہتمام کیا جائے گا۔ رنگپور ریسٹ ہاؤس جوانہ بنگلہ میں تجارتی میلہ، ہاتھ سے بنی خوبصورت اشیاء توجہ کا مرکز، پروگرام مینیجر کے مطابق ہنرمند خواتین کو معاوضے کے لیے وسائل فراہم کیے جا رہے ہیں، اسٹال سے ہنرمند افراد کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔